सूरह कौसर का मेरे भाइयों मेरी बहनों एक दिन का वजीफा, एक दिन आपको निकाल कर 30-40 सेकंड 30-40 मिनट में नहीं कह रहा, 30-40 सेकंड निकाल कर ये छोटा सा वजीफा पढ़ लेना और वजीफा पढ़ के अल्लाह पाक से अपनी तमाम हाजतों के लिए, अपनी तमाम परेशानियों के लिए दुआ मांग लेना। ये वजीफा आपके हालात को फौरन से बदल देगा। ये वजीफा आपकी जिंदगी में इतनी दौलत लेकर आएगा, इतनी दौलत कि अगर आज आपको शदीद परेशानियां हैं, दुख है, तकलीफ है, लोग आपको आपकी गरीबी की वजह से दुत्कार रहे हैं, आपकी गरीबी का लोग मजाक बना रहे हैं, तो अजीज भाइयों बहनों आप लोग बिल्कुल फिक्र मत करना, बिल्कुल मायूस मत होना, दिल छोटा मत करना। किसी भी वक्त, किसी भी दिन, किसी भी जगह पर सुकून से बैठकर चलते फिरते पढ़ लो, बैठकर पढ़ लो। ये वजीफा सूरह कौसर का आपको अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा पढ़ लेना है, सिर्फ एक मर्तबा। आपकी हाजतें मुरादें अगर फौरन पूरी ना हो जाएं तो फिर मुझे कहना। आप कितनी भी शदीद परेशानियों में हो, कर्जों में आपका अगर बाल बाल जकड़ा हुआ हो, कर्जदारों ने अगर आपका जीना हराम किया हुआ हो और आप लोग चाहते हैं कि आपका कर्जदारों से छुटकारा हो जाए, आपकी जान छूट जाए, आपकी जिंदगी में सुकून हो जाए, आपकी जिंदगी में इत्मीनान आ जाए, आप लोग उरूज पर चले जाओ, आप लोग फकीर से बादशाह बन जाओ। चाहे आप लोग पाकिस्तान से बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, चाहे इंडिया से हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, मलेशिया, ओमान, मस्कत, जापान, दुनिया के भले ही आप लोग जिस मुल्क, जिस शहर, जिस गांव, जिस गली में बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, पहले अजीज भाइयों बहनों ये वीडियो एक मर्तबा कंप्लीट पूरी देखना। इस अमल को पहले एक मर्तबा समझना और समझने के बाद फौरन आप लोग इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर देना। ये वजीफा पढ़ने में कोई मुश्किल वजीफा नहीं है, ये वजीफा इतना आसान है कि आप लोग बड़ी ही आराम से ये वजीफा पढ़ लेंगे। जो बहन भाई जिनको एक लफ्ज भी पढ़ना नहीं आता वो भी मेरे साथ साथ पढ़ लें। बड़ा आसान सा और बड़ा कमाल का वजीफा है। 30-40 सेकंड में आप लोग पूरा ये अमल बड़ी ही आराम से कर लेंगे। सूरह कौसर तो मेरे भाइयों मेरी बहनों आप लोग वैसे भी अपनी जिंदगी में अगर पढ़ते हैं तो आपके फायदे ही फायदे हैं, लेकिन आज आपको सूरह कौसर का वो मुजर्रिब वजीफा बताऊंगा, वो अमल बताऊंगा कि आपकी नस्लें की नस्लें इंशाअल्लाह दौलत में खेलेंगी। और आप लोग अगर चाहते हो कि आप लोग फकीर से बादशाह बन जाओ तो आप लोग ये वीडियो पूरी कंप्लीट देखना। वीडियो कंप्लीट देखकर कोशिश करना उसी वक्त ये वजीफा पढ़ लेना, क्योंकि इस वजीफे को पढ़ने के लिए कोई दिन की पाबंदी नहीं। जिस दिन आप लोग पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो, चाहे पीर को पढ़ लो, चाहे मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, साल के 365 दिन में से आपको जब पढ़ना हो आप लोग ये वजीफा पढ़ सकते हो। ना ही मेरे भाइयों मेरी बहनों दिन की पाबंदी है, ना ही वक्त की, ना ही जगह की। जिस दिन चाहो, जिस वक्त चाहो, चाहे घर में बैठे हो तो पढ़ लो, दुकान में हो, जॉब पर हो, स्कूल में, मस्जिद में, मदरसे में, जिस जगह मौजूद हो, आधी पौनी या 1 मिनट का वक्त निकाल कर बैठ जाना तसल्ली से। अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लेना, तस्बीह ना भी हो तो भी चलेगा, कोई पाबंदी नहीं, किसी चीज की पाबंदी नहीं, चाहे कोई भी वक्त हो, सुबह, दोपहर, शाम, रात, चाहे आधी रात हो। जिंदगी में आपको एक मर्तबा ये अमल करना है। अगर आप लोग अपनी खुशी से रोजाना 2-4 दिन बाद, हर 2-4 दिन बाद करना चाहें तो भी कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं। लेकिन पूरी जिंदगी में अगर आप सिर्फ एक मर्तबा भी ये अमल कर लेंगे तो सारी जिंदगी अपने भाई को दुआएं देंगे। इतना मुजर्रिब वजीफा है। अब प्यारे भाइयों मेरी बहनों इस वजीफे की जानिब चलते हैं। इस वजीफे के लिए आप लोग सुकून से, इत्मीनान से बैठ जाना। एक मर्तबा सबसे पहले आपको दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें। जो मेरे भाइयों बहनों को दुरूद पाक याद हो या जो दुरूद पाक पढ़ना चाहें एक मर्तबा पढ़ लें। आप चाहें तो दुरूद खिजरी भी पढ़ सकते हैं। दुरूद खिजरी मेरे भाइयों मेरी बहनों बड़ा ही पावरफुल दुरूद पाक है। मैं जब भी कोई भी वजीफा पढ़ता हूँ दुरूद खिजरी पहले पढ़ता हूँ और आखिर में भी दुरूद खिजरी ही पढ़ता हूँ। आपको अपनी स्क्रीन पर भी दिख जाएगा, आपको पढ़ के भी बताऊंगा। दुरूद खिजरी सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम। एक बार मैंने पढ़ लिया, आप लोग एक मर्तबा शुरू में पढ़िएगा और एक मर्तबा जब अमल खत्म हो जब पढ़ लीजिएगा। या आपको जो दुरूद पाक पढ़ना हो आप लोग पढ़ सकते हैं, लेकिन दुरूद खिजरी पढ़ना चाहें तो ये भी पढ़ सकते हैं। एक मर्तबा दुरूद पाक या दुरूद खिजरी कोई सा भी पढ़ लीजिएगा। इसके बाद फौरन आप लोग औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम एक मर्तबा पढ़ लीजिएगा।
اور اس کے بعد فوراً آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا درود پاک پڑھنے کے بعد۔ درود پاک تو آپ کو پہلے لازمی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا، تو اس کے بعد ساتھیوں، دوستوں، بزرگوں، اسی وقت آپ لوگوں کو اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ کو ایک مرتبہ سب سے پہلے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ ایک مرتبہ آپ لوگ جیسے ہی سورہ کوثر پڑھ لیں، اس کے بعد آپ تمام بہنوں اور بھائیوں کو اسی وقت آپ کو دوسری مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، اور اسی وقت آپ کو ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھ لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اس کے بعد تمام بہن بھائی دوست احباب ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر پڑھ لیں۔ پھر سیکنڈ ٹائم دوسری مرتبہ یہ عمل آپ کو کرنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، اور یہی عمل آپ کو تیسری مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر ایک مرتبہ پڑھ لیں۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اس کے بعد آپ کو 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور ہر مرتبہ جب پڑھیں گے تو ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ جب سورہ کوثر آپ لوگ جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا، آپ نے 3 مرتبہ جیسے ہی سورہ کوثر تمام بہنوں بھائیوں نے پڑھ لی، اس کے بعد آپ کو فوراً اپنی اسکرین پر جو وظیفہ دکھ رہا ہے، بہنوں بھائیوں دوستوں بزرگوں، یہ وظیفہ ہے یا فتح کا۔ اپنے ہاتھوں میں اگر آپ کے پاس تسبیح موجود ہو، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، تسبیح نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھنا شروع کر دیں۔ یا فتح یا فتح یا فتح یا فتح یا فتح۔ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد یہ پہلا وظیفہ یا فتح کا تمام میری بہنیں، تمام بھائی دوست احباب 35 مرتبہ 35 مرتبہ آپ کو 35 مرتبہ آپ کو یا فتح کا وظیفہ پڑھنا ہے، اور یا فتح کا وظیفہ آپ لوگ جیسے ہی پڑھ لیں، جیسے ہی یا فتح کا وظیفہ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھ لیں، براہ کرم ایک بھی کم یا زیادہ نہ ہو، 35 مرتبہ یعنی کہ 35 مرتبہ۔ جب 35 مرتبہ یا فتح کا وظیفہ آپ تمام بہن بھائی دوست احباب پڑھ لیں تو اسی وقت آپ لوگوں کو اسی وقت ایک اور آخری وظیفہ پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے، یہ آخر تک عمل کو سمجھ کر جائیے گا۔ یا فتح کا وظیفہ جیسے ہی 35 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ کو فوراً دوسرا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ یہ وظیفہ آپ لوگ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے، کہیں نہ کہیں آگے پیچھے کیجیے گا تو آپ کو اپنی اسکرین پر یہ وظیفہ دکھ رہا ہوگا۔ عزیز بھائیوں بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا ذل جلال والاکرام کا۔ آپ کے پاس تسبیح موجود ہو، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، اگر تسبیح نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پر اچھی طرح کاؤنٹ کر کے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام۔ 21 مرتبہ آپ کو یا ذل جلال والاکرام کا وظیفہ سب سے آخر میں پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ 21 ٹائم جب آپ لوگ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے یہ وظیفہ پڑھ لیں تو اس کے بعد فوراً آپ کو ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا۔ اور پیارے بھائیوں میری بہنوں، درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ پاک سے آپ کو ہاتھ اٹھا کر خوب دعا مانگنی ہے، جو بھی آپ کی حاجتیں ہوں، مرادیں ہوں، پریشانیاں ہوں، اس کے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ اپنے بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔